अस्सलाम वालेकुम अजीज़ तलबा, ब्रुकफील्ड ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद। हम अपनी नज़्म पढ़ रहे थे खुदा सब्ज़ रखे इस चमन को मेहरबां होकर। उसके चौथे शेर की जानिब चलेंगे। बलाएं शाख गुल की ली नसीम सुबगाही ने, बलाएं लेना सदके वारी जाना शाख गुल की, फूलों की शाख की, फूलों की टहनी की, नसीम सुबगाही ने, सुबह के वक्त जाने वाली, सुबह की तरफ जाने वाली हवा ने, हुई कलियां शगुफ्ता तरोताज़ा, रू चेहरा रूए जमा चेहरों रंगीन खूबसूरत बता महबूब होकर। यानी सुबह के वक्त चलने वाली हवा जो है वो फूलों की शाखों के सदके वारी जा रही थी और कलियां इस तरह से खूबसूरत दिखाई दे रही थी कि जैसे कि महबूब का खूबसूरत चेहरा हो। कलियां खिल गई थी, यानी कलियां फूल बन चुकी थी। फूल को महबूब के चेहरे से तशबीह दी जाती है, तो कलियां महबूब के चेहरे की तरह से खूबसूरत दिखाई दे रही थी। सुबह की ठंडी हवा ने फूलों से लगी हुई शाखों की बलाई ली और शाखों पर कलियां हंसी चेहरों की तरह सजी हुई थी। फूल हुस्न के लिए इस्तिआरा है, हसीनों को फूल से तशबीह दी जाती है। शायर ने फूलों को हंसी चेहरों से तशबीह दी। सुबह के वक्त बहार का मौसम, फूलदार पौधे जब हवा से हिलते हैं तो खूबसूरत मंजर दिखाई देता है। तो इसी तरह से पिछले अशार को हम साथ मिलाएंगे तो क्या वाक़या बनेगा कि सुबह के वक्त चलने वाली जो बहार के मौसम में हर तरफ जो है फूल खिले हुए हैं, बुलबुल बाग में चहचहा रहे हैं, हवा जो है रक्स कर रही है, परिंदे जो है गीत गा रहे हैं, और सुबह के वक्त चलने वाली जो हवा है वो शाखों पर सदकेवारी जा रही है। कलियां खिलकर फूल बन चुकी हैं और इतनी खूबसूरत हैं कि जैसे महबूब के चेहरे होते हैं, यानी कलियां फूलों की तरह महबूब के चेहरों की तरह खूबसूरत दिखाई दे रही हैं। फूलों से सबज सबज शजर सुर्ख पोश थे। फर्स्ट शेर के अंदर आपने चौथी नज़्म में ये शेर पढ़ा होगा। फूलों से सबज सबज शजर सुर्ख पोश थे, थाले भी नखल के सबदे गुल फरोश थे। पांचवा शेर है। अब यहां पर आ रहे अपने मकसद की जानिब। शायर किया फूलों ने शबनम से वजू सहने गुलिस्तां में, कि सुबह के वक्त जो पड़ने वाली शबनम है, शायर जी कह रहे हैं कि शबनम जब फूलों पर पड़ी तो दरअसल वो शबनम फूलों का वजू था। फूल जो उनसे धुले थे शबनम से, वो फूलों ने गुस्ल किया था, उन्होंने वजू किया था। सदाए नगमाए बुलबुल उठी बांगे अज़ा होकर। खूबसूरत मंजर निगारी कर रहे हैं। सदा कहते हैं आवाज़ को, नगमा बुलबुल, बुलबुल की जो सदा थी, बुलबुल का जो नगमा था, शायर उसे तशबीह दे रहे हैं कि बांगे अज़ा, अजान की आवाज़ से। जिस तरह से सुबह के वक्त अजान होती है, हम वज़ू करते हैं, इसी तरह से शायर उस मंजर कशी, उस मंजर को ये बयान कर रहे हैं कि वो जो शबनम पड़ी हुई थी वो दरअसल फूलों का वज़ू था और जो बुलबुल की आवाज़ थी वो दरअसल अजान थी। फूलों ने सहने गुलिस्तां में शबनम से वज़ू किया, बुलबुल ने अज़ा दी। हर मखलूक इबादत में मसरूफ़ है। फूलों का भीगना शबनम से वज़ू है, इबादत का इस्तिआरा है। बुलबुल का तरन्नुम सुबह के वक्त फूलों की दुनिया में अजान से निस्बत रखता है। तशबीह नमाज इबादत से दी गई। सुबगाही और सहर खेजी मुसलमानों का शेवा है। शायर सहर खेजी की दावत भी दे रहा है। जिस तरह से मुसलमान सुबह सवेरे उठकर नमाज के लिए वज़ू करते हैं, उसके आगे सजदा रेज होते हैं, रब के आगे अजान होती है, बिल्कुल उसी मंजर को यहाँ पर बयान कर रहे हैं। छठा शेर है। हवाए शौक में, मोहब्बत के खुमार में, मोहब्बत के नशे में, शाखें झुकी खालिक के सजदे को। शाखें जो है अल्लाह के लिए, अल्लाह के सामने सजदा रेज हो गई कि सुबह के वक्त जब हवा चल रही थी, वो लचकदार टहनियाँ झूम रही थी, ज़मीन की जानिब आ रही थी, तो उनका ज़मीन से टकराना शायर उन्हें तशबीह दे रहा है सजदे से, कि मोहब्बत के नशे में, मोहब्बत के खुमार में, कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ को तख्लीक किया। जिस तरह से हम इंसान अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, तो फूल पौधे परिंदे सब चीज़ें अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, तो वो भी अल्लाह से मोहब्बत के खुमार में शाखें जो हैं अल्लाह के सामने सजदा रेज हो रही थी। हुई तस्बीह में मसरूफ़ हर पत्ती ज़ुबां होकर, और हर पत्ती ने ज़ुबां का रूप धार लिया। पत्ती की शक्ल और ज़ुबां की शक्ल एक जैसी है तकरीबन, तो शायद पत्ती को तशबीह दे रहा है ज़ुबान से। तो हर पत्ती जो है, फूल की पत्ती जो है, उसने ज़ुबान का रूप धार लिया और अल्लाह ताला की हम्द व सना में मशगूल हो गई। यानी पहले शबनम से वज़ू किया, फिर उसके बाद बुलबुल की आवाज़ को अज़ान से तशबीह दी, फिर शाखों को झुकने को सजदे कहा, नमाज कहा, और फिर नमाज के बाद अल्लाह की हम्द व सना हर पत्ती जो है वो कर रही थी। शाखें खालिक के सजदे में सजदा रेज हो गई। हर पत्ती अल्लाह की हम्द व सना बयान करती है। शाखों पर फूलों का खिलना, उनका समरबार होना, उनका फलों से भरना,
جھکنا خالق کے شکر ادا کرنے کا انداز، پتی کی شکل زبان جیسی، زبان سرخ گلاب کی پتی بھی سرخ، زبان دراصل شکر ادا کرنے کے لیے دی گئی ہے، تو پتی بھی اللہ تعالیٰ کے اپنے خالق کی جو ہے اس کی حمد و ثنا میں مشغول ہے۔ خدایا اول و آخر بھی تو ہے، خدایا اول و آخر بھی تو ہے، خدایا باطن و ظاہر بھی تو ہے۔ ساتویں شعر کی جانب چلیں گے جو کہ ہمارا آخری شعر ہے۔ زبان برگ گل نے کی دعا رنگی عبارت میں، زبان برگ گل، برگ کہتے ہیں پتی کو، گل پھول کی، وہ جو پھول کی پتی کی زبان تھی اس نے اس خوبصورت ماحول کے اندر دعا مانگی۔ اب وہ خوبصورت ماحول کون سا جو شروع سے ہم پڑھتے آ رہے ہیں، شروع سے ہم پہلے شعر سے دیکھتے آ رہے ہیں، باہر کا موسم، ہر چیز کھلی ہوئی، پتیاں رقص کر رہی ہیں، ٹہنیاں، ہوا رقص کر رہی ہے، خوشبوئیں بکھیر رہی ہے، یہ تمام چیزیں۔ تو اس خوبصورت ماحول کے اندر پتی کی زبان نے ایک دعا مانگی، اور وہ دعا کیا تھی؟ خدا سرسبز رکھے اس چمن کو مہرباں ہو کر، اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے، اپنے کرم سے اس باغ کو، اس چمن کو ہمیشہ سرسبز و شاداب رکھے، اس باغ کے اندر ہمیشہ جو ہے بہار کا موسم ہی رہے۔ لیکن عزیز طلباء، جیسا کہ شروع کے اندر ہم نے لکھا کہ استعاراتی نظم ہے، یہاں تک بیان کرنے کے بعد ہم بتائیں گے کہ چمن سے مراد، اگر ہم یہ بات نہیں بتاتے تو ہماری تشریح مکمل نہیں ہوگی، تشریح غلط ہو جائے گی۔ ہم اس میں باقاعدہ طور پر بتائیں گے کہ اب چمن سے مراد شاعر کی کیا تھی۔ شاعر کی چمن سے مراد اس کا ہندوستان تھا۔ شاعر نے استعاراتی اس کا باغ کا سہارا لے کر، چمن کا سہارا لے کر یہ دعا مانگی کہ اس کے ہندوستان کے اندر ہمیشہ سرسبز و شادابی رہے، اس کا ہندوستان ہمیشہ جگمگاتا رہے۔ پھولوں کی پتیاں خوبصورت انداز میں دعائیں مانگ رہی ہیں، اے اللہ اپنی مہربانی سے اس چمن کو شاد و آباد رکھ۔ پھول کی پتی کو زبان سے تشبیہ دی ہے، ہر چیز کو اپنے مسکن سے محبت ہوتی ہے، شاعر کو اپنے وطن سے، پھول کو اپنے چمن سے۔ در حقیقت شاعر اپنے وطن و ملک یعنی ہندوستان کے لیے دعا گو ہے، اس ملک کو ہمیشہ شاد و آباد رکھ، خوشیوں سے مالا مال رکھ۔ خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے، خدا کرے میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ کچھ حوالہ جات ہیں۔ دنیا کے ہر اثر کو دل سے مٹا رہی ہے، دیکھو بہار آ رہی ہے، بہار آ رہی ہے۔ پرندوں کی شیریں بیانی عجب تھی، درختوں پہ پھولوں کی خوشبو غضب تھی۔ نوبت ہے صدائے قمریاں کی، تیاری ہے باغ میں اذاں کی۔ قرآن کریم میں ارشاد ہوتا ہے کائنات کی ہر شے اپنے خالق کی پاکی کو بیان کرتی ہے۔ نظم کے خلاصے کی جانب چلیں گے۔ چمن میں بہار کی آمد سے پھول مسکرا اٹھے، بلبلوں نے جوش سے ہجر و وصال کے گیت گانے شروع کر دیے، ہر طرف سبزہ ہی سبزہ لہلہانے لگا ہے۔ ایسے موسم میں بلبل کی صدا اذاں بن گئی ہے، شبنم سے پھولوں نے وضو کیا ہے، ہر شاخ، ہر پھول، ہر پتی اپنے خالق کے آگے سجدہ ریز ہو کر یہ دعا کر رہی ہے کہ خدا سرسبز رکھے اس چمن کو مہرباں ہو کر۔ تو عزیز طلباء، اس نظم کے کوئی بھی شعر آ جائیں، ہم پوری نظم کو اکٹھا لے کر چلیں گے۔ عموماً بھی جب نظم کے اشعار کی تشریح کی جاتی ہے تو پوری نظم کو اکٹھا کر لیا جاتا ہے، تو یہاں پر بھی ہم اس پورے واقعے کو، اس پوری خوبصورتی کو بیان کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ ہم اپنی اگلی نظم جو ہے چوتھی نظم کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔